एवरीवन, वेलकम टू आवर चैनल फेमस पर्सनालिटीज बाय MHK। यहाँ हम आपको दुनिया के तमाम मशहूर लोग और उनसे रिलेटेड वाकयात के बारे में बताएंगे। सो डू सब्सक्राइब आवर चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन सो यू कैन गेट अपडेटेड टू आवर न्यू वीडियोस। आज हम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में जानेंगे। कुरान पाक में बयान शुदा वाक़यात में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा सबसे ज़्यादा तफसील से बयान किया गया है, जिसे 73 मुख्तलिफ सूरतों में बयान किया गया है। आप अल्लाह ताला के मुखलिस पैगंबर हैं, उन्हें अल्लाह ताला से हम कलाम होने का शर्फ भी हासिल है। सूरत मरियम में इरशाद है, इस किताब में मूसा का जिक्र भी कीजिए जो कि चुना हुआ रसूल और नबी था। आप हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की नस्ल से थे। आपके वालिद का नाम इमरान था। अपनी नाफरमानी की वजह से बनी इसराइल को फिरौन ने मिस्र में गुलाम बना रखा था और उनको फ़लस्तीन से निकाल दिया था। फिरौन ने एक ख्वाब देखा कि फ़लस्तीन से एक आग निकली है और उसने मिस्र को जला दिया है। उसने दरबारियों से ख्वाब की ताबीर दरियाफ्त की। उन्होंने कहा, एक बच्चा पैदा होगा जो तुम्हारी सल्तनत को ख़त्म कर देगा। उन्होंने मशवरा दिया, बनी इसराइलियों के जितने लड़के पैदा हों सबको कत्ल कर दो। मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा ने उनको अल्लाह के हुक्म से संदूक में डालकर पानी में बहा दिया। फिरौन की बीवी आसिया दरियाए नील में गुस्ल के लिए आई थी। उसने संदूक देखा तो खादिमों को बुलाया और खुलवा कर देखा कि इसमें इतना प्यारा बच्चा है। उससे फिरौन से कहा, हम इसे अपना बेटा बना लेते हैं। एक दिन मूसा अलैहिस्सलाम बाजार में थे कि एक इसराइली और मिस्री की लड़ाई हो गई। इसराइली ने आपसे मदद मांगी। आपने देखा कि मिस्री कमजोर इसराइली को पकड़े हुए था। आपने मिस्री को मुक्का मारा जिससे वो मर गया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उसको मारना नहीं चाहते थे। फिर आपने कहा, ये तो शैतान का फेल है, ये बुरा काम हो गया, मैं उससे मारने वाला नहीं था। अगले दिन आप बाजार में थे कि एक आदमी दौड़ता हुआ आया और उसने कहा कि सरदार आपको कत्ल करना चाहते हैं। आप वहाँ से चले गए। वहाँ से आप मदीन में पहुँचे। ये हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की बस्ती थी। बस्ती के बाहर लोगों के पानी की जगह थी जहाँ लोग अपने जानवरों बारी बारी पानी पिला रहे थे। आपने वहाँ दो लड़कियों को देखा जो अपनी बकरियों को पानी से दूर लिए खड़ी थी। उनकी बारी नहीं आ रही थी। उन्होंने उनकी बकरियों को पानी पिलाया। फिर उनमें से एक लड़की आपके पास आई और कहा कि मेरे वालिद आपको बुला रहे हैं। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बुलाया और कहा कि 8 या 10 साल तक मेरी बकरियां चुरा दें तो मैं अपनी बेटियों में से एक का निकाह तुमसे कर दूंगा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने 10 साल तक उनकी बकरियां चराईं और फिर अपनी बीवी को लेकर मिस्र रवाना हुए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मदीन से वापस आ रहे थे तो उन्होंने देखा कि दूर कहीं आग है। उन्होंने अपनी बीवी से कहा, देख कर आता हूँ, अगर आग है तो चिंगारी ले आता हूँ ताकि हम रोशन कर लें, या मैं उनसे रास्ता पूछ लूंगा। जब वो पहुंचे तो उन्हें आग से आवाज आई, ए मूसा, मैं तुम्हारा रब हूँ, अपना जूता उतार दो क्योंकि तुम एक पाक वादी में हो और ये कि मैंने तुम्हें इख्तियार कर लिया है। अब तवज्जो से सुनो जो तुम पर वही की जा रही है। यकीनन मैं ही हूँ, मेरे सिवा कोई माबूद नहीं। बस मेरी बंदगी करो, नमाज कायम रखो और ये बात भी जान लो कि क़यामत आके रहेगी। मैं इसे मख्फी रखूंगा ताकि हर जान को बदला मिल जाए जो उसने कोशिश की हो। तो देखना तुम्हें कहीं रूगर्दान न कर दें वो लोग जो ईमान नहीं लाते और वो लोग जो आखिरत पर ईमान नहीं रखते, जिन्होंने अपनी ख्वाहिशात की पैरवी की हुई है। उनकी पैरवी करोगे तो तुम हलाक हो जाओगे। अल्लाह ताला ने फरमाया, ए मूसा, तुम्हारे हाथ में क्या है? आपने कहा, ये मेरा आसा है, इससे मैं टेक लगाया करता हूँ, इससे अपनी बकरियों के लिए पत्ते झाड़ता हूँ और भी बहुत से काम लेता हूँ। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया, मूसा, इसको जमीन पर डाल दो। उन्होंने आसा जमीन पर डाला तो देखते ही देखते एक सांप बन गया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर खौफ तारी हो गया। ये देख कर वहाँ से भागे तो अल्लाह ताला ने फरमाया, मूसा, डरो नहीं, इसे पकड़ो, हम इसे लौटाकर पुरानी शक्ल में वापस ले आएंगे। और कहा, अपना हाथ बगल में मिलाओ और दोबारा उसको बाहर निकालो। उन्होंने बाहर निकाला तो सफेद रोशन हो गया। अल्लाह ताला ने कहा, हमने ये 2 निशानियां तुम्हें दी हैं और ताकि हम तुम्हें और बड़ी निशानियां दें। अब फिरौन की तरफ जाओ, वो बहुत सरकश हो गया है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, या अल्लाह, ये भारी काम मेरे लिए आसान कर दे और मेरी जुबान की लकनत को खोल दे। एक और दरख्वास्त है कि मेरा एक वजीर बना दे जो मेरे खानदान से मेरा भाई हारून हो, उसको मेरे काम में शरीक कर दे ताकि हम दोनों कसरत से जिक्र करें। ए परवरदिगार, तू हमें देख रहा है और तू खुद गवाह है। अल्लाह ताला ने फरमाया, हमने तुम्हारी दरख्वास्त मंजूर कर ली। वो दोनों फिरौन के पास गए। उसने मूसा को पहचान लिया और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा, मैंने तेरे बचपन के ज़माने में तुझे पाला था और तूने अपनी उम्र के बहुत से साल हम में गुजारे, फिर तू वो अपना काम कर गया जो तूने करना था और तू नाशुक्रों में से था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, मैंने वो काम उस वक्त किया था जब मैं रास्ता भूले हुए लोगों में से था। तुमसे खौफ खाकर मैं भाग गया, फिर मुझे मेरे रब ने इल्म और हुक्म अता किया और मुझे अपने पैगंबरों में से किया।
مجھ پر تیرا وہی احسان ہے کہ تو نے اپنی اسرائیل کو غلام بنا رکھا ہے جسے تو جتلا رہا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرعون سے یہ باتیں پورے رعب اور دبدبے سے کی تو فرعون نے کہا کون ہے وہ تمہارا رب جس کی طرف تو بلانا چاہتا ہے؟ موسیٰ نے فرمایا وہ آسمانوں اور زمین کا اور تمام چیزوں کا رب ہے اگر تم یقین رکھتے ہو۔ فرعون نے ارد گرد کے لوگوں سے کہا تم سن رہے ہو؟ موسیٰ نے کہا وہ تمہارا اور تمہارے اگلے باپ داداؤں کا رب پروردگار ہے۔ فرعون نے کہا لوگو یہ تمہارا رسول جو تمہاری طرف بھیجا گیا ہے یہ تو یقیناً دیوانہ ہے۔ موسیٰ نے فرمایا وہی مشرق اور مغرب کا اور ان کے درمیان کی تمام چیزوں کا رب ہے اگر تم عقل رکھتے ہو۔ فرعون نے کہا سچا ہے تو کوئی معجزہ پیش کر۔ موسیٰ علیہ السلام نے اپنی لاٹھی ڈالی جو اچانک اژدہا بن گئی اور اپنا ہاتھ نکالا تو روشن چمکنے لگا، وہ حیران رہ گئے۔ فرعون نے فوراً کہا جادو سے تو ہمیں ہماری سرزمین سے نکالنا چاہتا ہے۔ پھر ایک دن مقرر ہوا کہ تمام جادوگر اکٹھے کیے گئے، انہوں نے اپنی رسیاں پھینکی تو وہ سانپ بن گئے۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی لاٹھی ڈالی تو تمام سانپوں کو اس سے نگلنا شروع کر دیا۔ 40 کے 40 جادوگر سجدے میں گر گئے اور کہنے لگے ہم ہارون اور موسیٰ کے رب پر ایمان لے آئے۔ فرعون غضبناک ہوا کہ تم لوگوں کو سخت سزا دوں گا۔ موسیٰ علیہ السلام پر ان کی قوم سے صرف چند آدمی ہی ایمان لائے۔ بنی اسرائیل پر مشکلیں شروع ہو گئیں۔ اللہ تعالیٰ نے مصریوں کو بھی قحط سالی اور پھلوں کی کمی میں مبتلا کر دیا۔ اللہ تعالیٰ کا قہر شروع ہوا، دریائے نیل خشک ہو گیا، بارش بند کر دی گئی ان پر۔ فرعون نے موسیٰ سے کہا دعا کرو کہ بارش ہو، ہم اسرائیلیوں پر مظالم ختم کر دیں۔ دریائے نیل جاری ہو گیا، بارش ہوئی مگر فرعون اپنی سرکشی سے باز نہ آیا۔ پھر ان پر ٹڈی دل کا حملہ ہوا، فرعونیوں کی ساری فصلیں تباہ ہو گئیں۔ اس کے بعد ان پر گھن کے کیڑے کا عذاب آیا، اس کے بعد ان پر مینڈک کا عذاب آیا۔ مصری اپنا کوئی برتن کھولتا تو اس میں مینڈک نظر آتا مگر بنی اسرائیلی اس سے محفوظ رہے۔ کھانا کھانے کے لیے کوئی بیٹھتا تو لقمہ مینڈک بن جاتا۔ پھر ان پر خون کا عذاب آیا، ان کا پانی خون میں تبدیل ہونے لگا، اس کے سامنے فرعون بے بس ہو گیا۔ مصری دریائے نیل سے چولہے میں پانی بھرتا تو وہ خون بن جاتا، کوئی اسرائیلی پانی لیتا تو وہ پانی ہی رہتا۔ اللہ تعالیٰ نے ان سے پانی کو روک لیا۔ لوگ یہ دیکھنے کے بعد بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان نہ لائے اور غرور تکبر کرتے رہے۔ موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو لے کر اللہ کے حکم سے بحیرہ احمر کے کنارے پہنچے تو انہوں نے پیچھے مڑ کے دیکھا کہ فرعون ایک بڑے لشکر کے ساتھ پیچھے بھاگا آ رہا ہے، آگے سمندر اور پیچھے فرعون۔ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام پر وحی بھیجی کہ اپنا عصا سمندر میں ماریں۔ سمندر پھٹ گیا اور بڑے پہاڑوں کی طرح ہو گیا، بیچ میں راستہ بن گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو لے کے راستے میں چل پڑے اور سمندر سے راستہ پار کر لیا۔ فرعون جو پیچھے کھڑا تھا اس نے اپنے گھوڑے کو سمندر میں داخل کیا تو سمندر ان پر چھا گیا اور سب کے سب غرق ہو گئے۔ موسیٰ علیہ السلام پر اللہ تعالیٰ نے تورات نازل کی تو وہ 40 راتیں اللہ تعالیٰ کی طرف احکامات لینے گئے اور اس وقت اپنے بھائی ہارون کو حاکم مقرر کر گئے۔ موسیٰ نے اللہ تعالیٰ سے براہ راست کلام کیا۔ اللہ تعالیٰ سے ملاقات پوری کرنے کے بعد اپنی تختیاں اٹھائیں اور قوم کے پاس واپس آئے تو دیکھا کہ انہوں نے ایک بچڑے کی پوجا شروع کر دی ہے۔ وہ بہت غضبناک ہوئے اور انہوں نے اس سامری نامی جادوگر کو جس نے وہ بچڑا تجویز کر دیا تھا کو سزا دی اور اس کو ایک مہلک بیماری نے آ پکڑا، اور آپ نے شرک کرنے والے لوگوں کو اس طرح سزا دی کہ جن لوگوں نے شرک نہیں کیا تھا ان لوگوں نے دوسرے لوگوں کو قتل کیا۔ یہ سزا ان کی سخت برائیوں کی وجہ سے بہت ضروری تھی تاکہ دوبارہ وہ شرک نہ کریں۔ اس کے بعد آپ نے ان کو تورات کی تبلیغ فرمائی اور ان کی معافی کی، اللہ تعالیٰ سے دعا کی۔ تو یہ تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ۔ آئی ہوپ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔